प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए आशिक रसूल हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु और एक मियाँ बीवी के हवाले से एक ऐसा वाकया लेकर आए हैं जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका दिल खुश हो जाएगा। इससे पहले शायद आपने ये वाकया नहीं सुना होगा। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आप तमाम से ये गुजारिश है, अगर आपने हमारे आज के इस वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं, हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आधी दुनिया पर हुकूमत की, लेकिन इन सब के बावजूद आपने अपनी जिंदगी बेहद सादगी के साथ गुजारी, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी मिसाल है। प्यारे दोस्तों, आप सभी को यह बता दें, हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में एक गरीब काफिला मदीना मुनव्वरा के करीब आकर रुका था। काफिले में एक मियाँ और बीवी भी मौजूद थे। साथ ही आपको ये बता दें कि बीवी जो थी वो हमल से यानी वो प्रेग्नेंट थी। ऐसे वक्त में हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु से वो मुलाकात करना चाहते थे, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा गरीब थे और वो चाहते थे कि हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु उनकी मदद करें। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब वो काफिला मदीना शरीफ आकर रुका, ऐसे वक्त में हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु रात के अंधेरे में मदीना मुनव्वरा के आसपास घूम रहे थे, ताकि किसी गरीब की आवाज को सुन सकें और उसकी मदद कर सकें। दोस्तों, ये हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की बड़ी शान है कि आप गरीबों की बात सुनने के लिए रात के अंधेरे में उनके पास जाया करते थे। ऐसे वक्त में अक्सर गरीब गुरबा आपको पहचान नहीं पाते थे कि यही अमीरुल मोमिनीन है या कोई और। जब सैयदना उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु उन मियाँ बीवी के खेमे के करीब से गुजरे, तो ऐसे वक्त में खेमे से एक औरत की बड़ी ही तेज चिल्लाने की आवाजें आ रही थी। जब आपने ये आवाज सुनी तो फौरन खेमे के पास जाकर ये बात कही कि ये औरत क्यों चिल्ला रही है। ये सुनकर खेमे से फौरन ही उस औरत का शौहर बाहर आया और आकर ये बात कहने लगा कि मेरी जो बीवी है वो पेट से है यानी प्रेग्नेंट है और हमारे घर में बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब आ चुका है, लेकिन हमारे पास कोई भी जरूरत का सामान मौजूद नहीं है। ये सुनते ही हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ये बात कही, अगर आप चाहो तो मैं आपकी मदद कर सकता हूं। अगर आप इजाजत दें तो मैं अपनी बीवी को बुला लूं, ताकि वो आपकी बीवी की मदद कर सके और आपके बच्चे की पैदाइश आसानी के साथ हो सके। वो शख्स ये बात सुनकर बहुत ही ज्यादा खुश हुआ। इसके बाद हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु फौरन अपने घर आए और घर आने के बाद अपनी बीवी से जाकर ये बात कहने लगे कि मदीना शरीफ के पास एक काफिला आकर रुका है और वो लोग बेहद ही गरीब हैं और वहां पर एक औरत है जो कि पेट से है यानी हामिला है और बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब आ चुका है और वो औरत दर्द की वजह से तड़प रही है, क्योंकि उनके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो किसी इलाज करने वाले को बुला कर ला सकें। तो दोस्तों, ये बात सुनने के बाद हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी कहने लगी, अगर आपका यही हुक्म है तो मैं बिल्कुल आपके साथ चलने को तैयार हूं। इसके बाद हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु और उनकी बीवी खेमे की तरफ चल देते हैं। फिर उनकी बीवी खेमे के अंदर दाखिल हुई और जाकर उस औरत की मदद करने लगी। इसके कुछ लम्हों के बाद हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी खेमे में से आवाज लगाती हैं, ए हजरत उमर, इस औरत के शौहर को बता दीजिए कि उसके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, उस शख्स को अल्लाह ताला ने एक बेटा अता किया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे ही उस शख्स ने ये बात सुनी कि ये तो हजरत उमर हैं, तो उस शख्स के होश उड़ गए और वो फौरन ही हजरत उमर फारूक आजम से डरता हुआ उनसे दूर हो गया। दोस्तों, ये वही शख्स था जो हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु से मदद की गुहार करने के लिए आया था और वो चाहता था कि हजरत उमर फारूक आजम उसकी मदद करें, लेकिन हजरत उमर फारूक आजम
اس کی اس قدر مدد کریں گے اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ ان کا لباس دیکھ کر وہ شخص ذرا بھی اس بات کا اندازہ نہیں لگا سکا کہ یہ امیر المومنین سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ دوستوں، یہ ہوتی ہے اللہ کے نیک بندوں کی پہچان، جو اپنی زندگی سادگی کے ساتھ گزارتے ہیں۔ یعنی آدھی دنیا کے بادشاہ ہونے کے باوجود آپ کا جو حلیہ تھا وہ اس قدر سادہ تھا کہ لوگ خود آپ کو پہچان نہیں پاتے تھے کہ یہی حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ دوستوں، جب یہ واقعہ گزر گیا تو جب اس شخص کے یہاں بیٹا پیدا ہو گیا تو حضرت عمر فاروق اعظم نے اس سے پوچھا، آخر تم مدینہ شریف کس حاجت سے آئے تھے؟ تو وہ شخص یہ بات بتانے لگا کہ ہم حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے تھے، اور ہمیں سچ میں یہ بات نہیں معلوم تھی کہ آپ ہی حضرت عمر ہیں، اور مدینہ شریف آنے کا مقصد ہمارا یہ تھا کہ ہمارے حالات بہت ہی زیادہ خراب ہیں، یعنی ہم بہت ہی زیادہ غریب لوگ ہیں، ایسے وقت میں ہم آپ سے مدد کے لیے آئے تھے۔ تو دوستوں، جیسے ہی حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بات کو سنا، فوراً ہی آپ نے فرمایا کہ کل صبح میرے دربار میں آ جانا، تمہاری جو بات ہے وہ ضرور سنی جائے گی۔ دوستوں، حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی تو شان یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے اپنی بیوی سے یہ بات کہی کہ آج میرا حلوہ کھانے کا من کر رہا ہے، تو آپ کی بیوی نے کہا، جو مال غنیمت میں سے ہمیں ملتا ہے وہ بہت تھوڑا سا ملتا ہے، اور ہمیں جتنا بھی ملتا ہے اس میں بہت مشکل سے گزارا کرنا پڑتا ہے، تو میں آپ کے لیے بھلا حلوہ کیسے بناؤں؟ یہ بات سننے کے بعد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئے، لیکن کچھ دنوں کے بعد جب حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دسترخوان پر آ کر بیٹھے تو آپ کی بیوی نے آپ کے سامنے کھانے کے ساتھ ساتھ حلوہ بھی لا کر رکھ دیا۔ جب حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حلوے کو دیکھا تو آپ بہت ہی زیادہ خوش ہو گئے۔ آپ نے حلوہ کھایا، لیکن حلوہ کھانے کے بعد آپ نے اپنی بیوی سے یہ بات کہی کہ آپ نے تو یہ بات کہی تھی کہ مال غنیمت میں سے ہمیں صرف اتنا ہی ملتا ہے جس سے صرف مشکل سے ہمارا گزارا ہو پاتا ہے، تو پھر آج حلوہ کیسے بنا؟ یہ بات سننے کے بعد آپ کی بیوی کہنے لگی کہ جب آپ نے یہ بات کہی تھی کہ آپ کا حلوہ کھانے کا دل کر رہا ہے، جبھی سے میں نے یہ بات سوچ لی کہ جب میں آٹا گوندنے جاؤں گی تو اس وقت ایک مٹھی آٹا الگ سے نکال لوں گی، اور جب زیادہ آٹا اکٹھا ہو جائے گا تو یہ آٹا بازار میں بھیج کر بکوا دوں گی اور اس کے بدلے حلوے کا سامان خرید لوں گی۔ میں نے ایسا ہی کیا اور آپ کو حلوہ بنا کر اس طرح سے میں نے کھلایا ہے۔ یہ بات سننے کے بعد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً ہی مال غنیمت کے پاس پہنچے، اور وہاں جتنے بھی لوگ موجود تھے جو مال غنیمت کو بانٹا کرتے تھے ان سے جا کر آپ یہ کہنے لگے، ہمارے گھر میں جو مال غنیمت بھیجا جاتا ہے، جو آٹا بھیجا جاتا ہے، اس میں سے ایک مٹھی آٹا کم کر لیا جائے، کیونکہ ہمارا گزارا ایک مٹھی کم آٹے میں بھی ہو جاتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی سادگی کے ساتھ گزاری۔ ہمیں اور آپ کو اللہ کے ان برگزیدہ بندوں سے سبق حاصل کرنا چاہیے اور انہی کے نقش قدم پر چل کر اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے ایسے برگزیدہ بندوں کو آئیڈیل بنا کر ان کو فالو کرنے اور ان کے نقش قدم پر چل کر اپنی آخرت کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس ویڈیو سے آپ نے کیا سیکھا کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں۔ اگر آپ کے پاس کمنٹ باکس میں لکھنے کے لیے اور کچھ نہ ہو تو اللہ کے برگزیدہ بندے سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس شان، آپ کی سادگی، آپ کا مقام، آپ کی خدمات کو دیکھ کر کم سے کم ایک مرتبہ کمنٹ باکس میں سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کریں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ بہت جلد ایک اور نئی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔
تب تک کے لیے علی نالج کی پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ سب کو اپنا حفظ و امان عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔